बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि अरब मुल्कों की डबल गेम इस वक्त जारी है और मुज़ाकरात की आड़ में जो बहुत बड़ी डिप्लॉयमेंट की जा रही है। ईरान के 3 अहम तरीन जजीरों के ऊपर अमरीकी फोर्सेस जो हैं वो दाखिल होने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं, जबकि ईरान जो है वो अहम तरीन इलाकों का कंट्रोल संभालने के लिए अपनी स्पेशल फोर्सेस जो हैं उनको भी अहकामात दे चुका है। वार्निंग दी गई है, जबकि ईरान ने हसास तनसीबात के ऊपर एक और बड़ा हमला किया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे और साथ ही साथ नाज़रीन, अमेरिका ने 2 अहम तरीन ईरानी लीडर्स के नाम जो हैं वो हिट लिस्ट में से क्यों निकाले हैं, इसकी भी डिटेल्स आप आज की इस व्लॉग में जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो चुकी है। एक तरफ तो मुज़ाकरात की बात, दूसरी तरफ हमले और हसास तनसीबात के ऊपर हमले, जबकि अरब ममालिक की जानिब से ईरान के साथ बातचीत और बज़ाहिर ये रवैया कि जी हम ईरान के साथ जो है वो बराह रास्त जंग नहीं लड़ना चाहते, कोई जंग में शामिल नहीं होना चाहते, लेकिन दूसरी तरफ डबल ट्रिपल गेम जो है वो खेली जा रही है। इस वक्त नाज़रीन सबसे ज़्यादा जो एक्सपोज हुआ है वो अरब अमारात हुआ है। अरब अमारात के चूँकि डिस्प्यूट भी है ईरान के साथ कुछ इलाकों और 3 जजीरों के ऊपर, और जो ख़ास तौर पे जो जजीरे हैं, ख़ास तौर पे जो अबू मूसा है और उसके बाद लोअर तनबे और ग्रेटर तनबे, ये 3 जजीरे जो कि मुकम्मल तौर पे खलीज फारस के अंदर ईरानी कंट्रोल में हैं, लेकिन इस पर अरब अमारात भी दावा करता है। अब खबर ये आ रही है कि अरब अमारात ने इन 3 जजीरों को लेकर देने पर अमरीका को बहुत बड़े पैमाने पे इन्वेस्टमेंट भी देने का ऐलान किया और काफ़ी ज़्यादा पैसा भी इस ऑपरेशन के लिए दिया है। जिस सिलसिले में खबर ये आ रही है कि 3000 स्पेशल जो इनकी डेल्टा फोर्स कमांडोज हैं, कुछ खसूसी हेलीकॉप्टर्स और खसूसी ना नज़र आने वाली टेक्नोलॉजी के ज़रिए अटैक करेंगे, जबकि दीगर जो है वो तकरीबन 9000 दीगर फौजी हैं। मजमूई तौर पे ये 12000 ग्राउंड फोर्सेस जो हैं वो ईरान के अंदर दाखिल होने जा रही हैं, ख़ास तौर पे जो खारिज जजीरा है उसके ऊपर कब्जा करने के लिए, जो तेल की दौलत से माला माल है। अब नाज़रीन सवाल ये पैदा होता है कि क्या अमेरिका और जो अरब ममालिक हैं वो मिलकर ग्राउंड फोर्सेस ईरान के अंदर दाखिल करके सलामती से वापस आ सकते हैं? तो याद रखिएगा कि चूंकि इनको सपोर्ट भी बड़े पैमाने पर हासिल होगी और उसके बाद इनको ग्राउंड ऑपरेशन के लिए भी काफ़ी ज़्यादा जदीद टेक्नोलॉजी वो अमेरिका और इसराइल की जानिब से फ्राहम की जाएगी। तो ये जो इस वक्त अरब ममालिक की जानिब से खेल खेला जा रहा है, बज़ाहिर इन्हें ये लगता है कि चूँकि जो ईरान है वो अब एक बहुत मजबूत ताकत बन के सामने आ सकता है, लिहाजा इसकी ताकत को कमज़ोर करना इंतहाई ज़रूरी है और ये अहम तरीन स्ट्रेटेजिक मकामात जो हैं वो कब्ज़े में लेने इंतहाई नागुज़ीर हो चुके हैं। नाज़रीन, इस वक्त ईरान की जो फ़ौज है उसकी हम बात करें तो बहुत बड़ी तादाद में, चूँकि इनकी जो रेगुलर फ़ौज है उसकी तादाद जो है वो 2.5 लाख से ज़्यादा है, लेकिन इसकी जो दीगर फोर्सेस हैं जिसमें इनकी जो रिज़र्व फोर्स है उनकी तादाद 4 लाख से ऊपर है। 6 लाख के करीब इनकी जो है वो रेगुलर फ़ौज है, जो जिसमें रिज़र्व दस्ते भी इनके शामिल हैं, और इसके अलावा जो बसीज फोर्स है वो, और उसके बाद जो रज़ाकार हैं उनकी तादाद जो है वो करोड़ों में है। तो ये जो इस वक्त अमेरिका की जानिब से कोशिश की जाने लगी है, इस पर तबसरा जो है आलमी माहिरीन ये कर रहे हैं, जो वाक़फ़ान हाल हैं वो जानते हैं कि ईरान की जो ये जो ख़ास तौर पे टेरेन है ये बड़ी मुश्किल है। इसमें आकर अमेरिका जो है वो बिल्कुल आसानी से वापस नहीं जा सकता। ईरान के पास ऐसी सलाहियत मौजूद है कि वो इन जजीरों के ऊपर अमेरिका के लिए एक बड़ी दर्दनाक मौत जो है वो इनका मुकद्दर बना सकते हैं, जिससे आलमी सतह पे हालात बड़े खौफनाक होंगे। और इसके जवाब में जो कुछ ईरान की जानिब से किया जाएगा, अभी एक ईरानी तज्ज़िया-निगार जो हैं वो ये टीवी पे अल-आलम टीवी के ऊपर बात कर रहे थे। वो ये कह रहे थे कि इस वक्त जो हमला है वो जो ईरान ने धमकी दी है ना कि हम
ہم بحرین اور عرب امارات کے ساحلی علاقوں کے اوپر قبضہ کریں گے. انہوں نے کہا نو، یہ جو قبضہ ہوگا یہ اندر ہوگا، یہ ان ممالک کے اوپر قبضہ ہوگا، اور اس سلسلے میں ان کی جو امریکی واقعات ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے یہ ہم اٹیک کریں گے. اور اس کے لیے بڑی خوفناک تیاریاں ایران نے کی ہوئی ہیں، اور اس کا جو رد عمل ہونا ہے اگر ایران اس حملے کو سہ جاتا ہے تو یہ جو ہے وہ کافی زیادہ پریشان کن چیز جو ہے وہ بن سکتی ہے امریکہ کے لیے اور عرب ممالک کے لیے. دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو ایران ہے اس نے بند کر دیا ہے اسٹریٹ آف ہورمز کو. اس نے کہا جی کہ 3-4 ملک ہیں جو ہمارے دوست ملک ہیں جس میں بشمول پاکستان کے، ان کے لیے یہ جو ہے وہ باب المندب کھلا ہے، لیکن باقی ممالک کے لیے یہ مکمل طور پہ کلوز کر دیا گیا ہے. اس کے ساتھ ہی ناظرین باب المندب کے حوالے سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ باب المندب کو بھی کلوز کیا جا رہا ہے. یمنی حوثیوں کو گرین سگنل دے دیا گیا کہ اگر یہ گراؤنڈ فورسز جو ہیں وہ خارج زیرہ پہ داخل کرنے کی کوشش کی جائے تو فوری طور پہ جو چوک پوائنٹ ہے باب المندب کا اس کو کلوز کر دیا جائے، اور وہاں سے پھر ناظرین پورے مشرق وسطیٰ سے ایک بھی قطرہ تیل کا وہ باہر نہیں نکل پائے گا، اور پھر جو ہے وہ مسائل ان کے لیے بہت زیادہ بڑھ جائیں گے. تو یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں. دوسری طرف ناظرین پاکستان اور جو دیگر دوست ممالک کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جنگ بندی ہو، اور اس سلسلے میں کچھ خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں. بتایا یہ جا رہا ہے ناظرین کہ اس وقت صورتحال کافی زیادہ تشویشناک ہے، کیونکہ 2 اہم ترین شخصیات جس میں باقر کالیباف ہیں جو کہ ان کے اسپیکر ہیں قومی اسمبلی کے، اور دوسرے جو ان کے وزیر خارجہ ہیں عباس عراقچی، ان دونوں کے نام پہلے ہٹ لسٹ پہ تھے، لیکن اب ان کا نام جو ہے وہ ہٹ لسٹ سے امریکہ نے نکالا ہے، اور 5 دن کی امان دینے کا انہوں نے اعلان کیا ہے کہ 5 دن جو ہم نے وعدہ کیا ہے، جو نیگوسیشن ہونی ہے، جو بات چیت ہونی ہے، اس میں ان 2 شخصیات کو نشانہ نہ بنایا جائے امریکن فورسز کی جانب سے، اور یہ تب تک ہے جب تک یہ بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایران نے اپنے نئے میزائلوں سے ایک بڑا خوفناک حملہ حساس تنصیبات کے اوپر کیا ہے. اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ پہلے جو ڈیمونا کے ایٹمی تنصیبات کے نزدیک جو شہر ہے وہاں پہ اٹیک کیا گیا تھا، اور اس کے بعد ایران نے میسج دیا اور خاموشی اس کے بعد چھا گئی تھی. کافی بڑا حملہ تھا، لیکن ڈیمونا کے بارے میں جو زیادہ ہے وہ انفارمیشن شیئر نہیں کی گئی تھی. لیکن اب ایران نے ایک اور اٹیک کیا ہے، اور یہ اس سے قدرے قریب ہے، اور بتایا گیا ہے کہ ہم نے جان بوجھ کے یہ حملہ نزدیک کیا ہے، اور بتانا یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ ایٹمی ریئیکٹرز کہاں پہ ہیں، ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ کون کون سی تنصیبات کہاں پہ ہیں اور کہاں کہاں پہ پروسیسنگ ہوتی ہے، تو ہم ان کو ہٹ کر سکتے ہیں. اگر بشہر کے ایٹمی تنصیبات کو یا پھر اصفہان کے ایٹمی تنصیبات کو، نتنز کی جوہری تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا، کیونکہ ناظرین یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ اس وقت اسرائیل پلاننگ یہ کر رہا ہے کہ اگلے 48 گھنٹوں کے اندر ایران کی جوہری تنصیبات کو ہٹ کیا جائے، اور یہ چیز جو ہے وہ ناظرین خطے کے اندر ایک بڑی خوفناک جنگ اور تصادم کو ہوا دے سکتی ہے. عرب ممالک کی جانب سے بھی وارننگ دی جا رہی ہے کہ اس طرح کا کوئی بھی قدم جو ہے وہ پورے مشرق وسطیٰ کو بڑی تباہی سے دوچار کر سکتا ہے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.